लेकिन बहुत बड़ा इवेंट हो चुका है, कतर के ऊपर अटैक हुआ है, इजराइल की जानब से कतर के ऊपर हमला किया गया, बराह रास्त कतर को निशाना बना दिया गया। और इसके साथ ही इजराइल एक महीने में 6 अरब कंट्रीज को निशाना बनाने वाला वाहिद मुल्क भी बन चुका है। और ये सब कुछ इजराइल जो है वो सेल्फ डिफेंस के नाम के ऊपर कर रहा है, और ये सब जो है वो रीजन में अमन लाने के लिए जो है वो कर रहा है। अब ये इतना बड़ा वाकया है कि फ्लो ऑफ जो इंफॉर्मेशन है वो बहुत ज्यादा है, और इसके डायनामिक्स बहुत ज्यादा है, इसके एस्पेक्ट्स बहुत ज्यादा है। सऊदी अरब से रद्द-ए-अमल आ रहा है, यूएई से रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। ये रियासतें बिल्कुल अब जो है वो खामोश नहीं हो सकती हैं, क्योंकि एक कॉन्फिडेंस जो है वो शेक हो गया है। अभी तो वो कह रहे थे फलस्तीनी वहां पर हैं, फलस्तीनियों के ऊपर इजराइल हमले कर रहा है। इजराइल का मसला सिर्फ फलस्तीनियों से है। अगर फलस्तीनियों को सबको वो मार देगा तो फिर इजराइल अचानक से अच्छा बन जाएगा और उसके बाद अमन हो जाएगा। ये भी तो एक ये प्रिज्यूम करके बैठे हुए ना। तो इजराइल के ने आज के हमले से साबित किया है कि जो रेजिस्टेंस का पाथ है, जो ईरान का पाथ है, जो ईरान की आइडियोलॉजी है, और फ्रॉम मैनी डेकेड्स वो अरब्स को ये कहते रहे। और अभी 2 हफ्ते कबल ईरान के फॉरेन मिनिस्टर ने यही बात की कि अरब्स को चाहिए कि वो अपनी मिलिट्रीज को अपग्रेड करे, यही एक सबके पास जो रास्ता है। तो वो बात आज सच साबित हुई है। तो इसके बहुत सारे डायनामिक्स हैं, हम कोशिश करते हैं, चूंकि फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा है, तो एक एक करके इसके ऊपर जो वो रोशनी डाली जाए कि मामला अब किस तरफ जा रहे हैं। इलाकाई जंग, हम ऑलरेडी ये कह चुके हैं कि मामला इलाकाई जंग की तरफ जाना है, और उसमें आज ये जो वाकया हुआ है वो एक बड़ा सबूत है कि अल्टीमेटली मामला उसी तरफ जाएगा। और जाहिर है कि सबको सरप्राइज तो हुआ है इस अटैक से, लेकिन अगर आप देखें तो जो हम कई महीनों से बात कर रहे हैं तो उसके मुताबिक ये कोई सरप्राइज अटैक नहीं होना चाहिए। मिडिल ईस्ट में किसी भी मुल्क के ऊपर अटैक हो जाए तो इजराइल की जानब से तो वो किसी सूरत कोई सरप्राइज अटैक नहीं होगा, क्योंकि इजराइल जो है वो एक प्रॉपर कंट्री नहीं है। जो प्रॉपर कंट्रीज होते हैं उनकी ये पॉलिसी होती है कि उन्होंने अपनी जो फौज बनाई होती है, जो अपनी सिक्योरिटी वो करते हैं, वो सिर्फ इसलिए करते हैं कि वो अमन के साथ रह सकें और अपने लोगों को प्रोटेक्ट कर सकें। उनकी सारी पॉलिसी इसके गिर्द घूम रही होती है। इसलिए कोई प्रॉपर कंट्री किसी दूसरे मुल्क के ऊपर इस तरह अटैक कर ही नहीं सकता है, चाहे वो जितनी मर्जी बड़ी पावर क्यों ना हो। वो किसी दूसरे मुल्क के ऊपर, चाहे वो कितना ही कमजोर क्यों ना हो, हमला कर ही नहीं सकता। ये दुनिया में होता ही नहीं है। सिर्फ इजराइल ऐसा कर सकता है क्योंकि वो एक प्रॉपर कंट्री नहीं है, वो एक कॉलोनी है। वहां पर सारे वॉर क्रिमिनल्स बैठे हुए हैं, और उनका जो मकसद है वो यहां पर सबको गुलाम बना के रखना है, एक्सपेंशन करना है, वसाइल लूटने हैं, और वो यहां के कंट्रीज को अपनी बराबर स्टेट्स नहीं समझते हैं। इसलिए ये हमारे लिए कोई सरप्राइज की बात नहीं है, और अफसोसनाक, बहुत ही बड़ा अफसोसनाक वाकया है। और अब इन तमाम मुल्कों को कंडेमनेशन से बढ़कर अब ये आप अब याद करें, हम कितने महीनों से बात कर रहे हैं कि ये फलस्तीन का मामला सिर्फ फलस्तीन का नहीं है, ये इनकी नेशनल सिक्योरिटी का मसला है। आज ये बात एक बार फिर साबित हो गई कि ये इनकी नेशनल सिक्योरिटी का मसला है। इजराइल को रोकना ये मिडिल ईस्ट के मुल्कों की सिक्योरिटी, सलामती के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि इजराइल एक रोग स्टेट है, एक बागी रियासत है। जैसे एक पागल कुत्ता होता है, तो ये जरूरी नहीं कि वो किस मोहल्ले में पागल हुआ है और किस मोहल्ले को उसका खतरा है। वो जहां भी जाएगा हर मोहल्ला जो है उससे खतरा महसूस करेगा, हर मोहल्ले की जिम्मेदारी है कि उसको अंजाम तक पहुंचाए। तो ये बिल्कुल यहां यही सूरत हाल है। अगर कोई ये समझने की गलती किए बैठा है, कर रहा है कि ये सिर्फ फलस्तीनियों के लिए है, तो आज उसकी आंखें भी खुल जाने चाहिए, उसके होश भी ठिकाने आ जाने चाहिए, और वो गफला से भी जो है वो जाग जाएं कि क्या कुछ हो चुका है और क्या कुछ जब इनके साथ होने जा रहा है। अच्छा जी, हमास के ऊपर अटैक हुआ, और हमास जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, इसमें कोई कमांडर नहीं है, पॉलिटिकल लीडरशिप है। और वो कर क्या रही है वहां पर बैठकर, क्या कर रही है? जो ट्रंप से प्रपोजल आया है, जो अमेरिका से प्रपोजल आया है, वो बैठकर वो डिस्कस कर रहे हैं। तो उनके ऊपर जब अटैक हुआ है, इब्तदाई रिपोर्ट्स हैं चुके बहुत सारी, 7 बिल्डिंग्स को निशाना बनाया गया है, और कतर के लिए बहुत ही अफसोसनाक है, इसलिए कंडेमनेशन हो रही है। और बहुत ही, यानी कतर के लिए किसी सूरत जब अच्छा नहीं है, और पूरे मिडिल ईस्ट और खलीजी रियासतों के लिए अच्छा नहीं है। कतर जो है वो धमाकों से गूंज उठा, ठीक है ना। 7 बिल्डिंग्स हिट हुई हैं और बरहरास हिट हुई हैं। अब इसमें वो कह रहे हैं कि ड्रोन्स इस्तेमाल हुए, तो 7 बिल्डिंग्स हिट हुई, धमाकों से गूंजा, और उसकी वीडियोस और फुटेजेस भी सामने आ रही हैं। और इसमें उन्होंने दावा किया कि खलील अल हया, जो कि इस्माइल हानिया के बाद उनकी पोजीशन के ऊपर वो आए थे, बहुत ही सीनियर ये रहनुमा है, बहुत ही सीनियर, यानी कई दहाइयों से हमास के साथ मुंसलिक हैं। और ये वो लीडरशिप है जैसे इस्माइल हानिया है। अब ये खलील अल हया जो हैं वो बहुत करीब थे यहया सिंवार के, ठीक है ना। तो ये वो लीडरशिप है जिन्होंने दहाइयां देखी हैं, इजराइल को सबसे अच्छा ये जानते हैं, कई तारीखी इवेंट्स है वो इन्होंने अपनी आंखों से देखे हुए हैं, ठीक है ना। तो इन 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 रहनुमाओं की बहुत ज्यादा अहमियत है कि जिस तरह से वो चीजों को देखते हैं, जो आइडियोलॉजी वो कैरी करते हैं, जो उनकी वर्थ है उनकी बात की। तो इनको जब निशाना बनाने का, 2 लीडरशिप को निशाना बनाने का दावा इजराइल कर रहा है। लेकिन अभी हमास की जो स्टेटमेंट आई है, उन्होंने कहा है कि ये अटेम्प्ट्स फेल हो चुकी हैं, कोई हमास का रहनुमा जो है इसमें निशाना नहीं बनाया, कोई हमास का रहनुमा जो है वो शहीद नहीं हुआ है। ये हमास की जानिब से अभी स्टांस आ रहा है। अभी मजीद जो है वो क्या खबरें आती हैं, क्या वाकईतन कोई शहादत हुई या नहीं हुई है, अभी पता चल जाएगा। लेकिन हमास ने कहा कि कोई शहादत नहीं हुई, तो इसका मतलब कि ये अटेम्प्ट फेल हो गई है। अच्छा, अगर अटेम्प्ट फेल हो गई है तो जाहिर है कि हमास एक बड़े डैमेज से बच गई। अगर उनकी सीनियर लीडरशिप जब शहीद होती है तो एक डैमेज तो उनको है। लेकिन अब ये मामला सिर्फ ये नहीं है, क्योंकि हमास की लीडरशिप
को हिट करके भी जंग तो रुकेगी नहीं, हमास तो लड़ती रहेगी, वो तो वहां पर मौजूद है। ये तो जैसे इस्माइल हानी हमको शहीद करने से जंग रुक गई थी, ठीक है। तो ये आप अंदाजा करें, कतर जो मेडिएटर है, ये आज कोई एक इवेंट नहीं है, ये टर्निंग पॉइंट है। टर्निंग पॉइंट है इस हवाले से कि ये अपनी आंखें खोलेंगे, इनको खोलनी पड़नी है, क्योंकि अब जंग इनके मुल्कों में दाखिल हो चुकी है। इजराइल ने कतर के ऊपर हमला कर दिया है, अभी भी कतर को और खलीजी रियासतों को सोचना है कि शायद जंग उनकी तरफ आए, तो इनसे आंखें भी खुल जानी चाहिए और होश भी जो है वो हवास में आ जाने चाहिए कि भाई मामलात क्या हैं और इजराइल से जब निपटना कैसे है। और ये डिप्लोमेसी फेल हो चुकी है। और अमेरिका का आप अंदाजा करें, वो अमेरिका जिसके सेंटकॉम का ऑफिस कतर के अंदर है, ठीक है। सेंटकॉम जो यहां 21 कंट्रीज को देखती है, पूरे मिडिल ईस्ट को देखती है, सेंटकॉम उसका ऑफिस कतर में है। कतर अड्डे देकर बैठा हुआ, यूएई, सऊदी अरेबिया, ये सारे मुल्क जो है वो अमेरिका को अड्डे देकर बैठे हैं। फॉर व्हाट? फॉर सिक्योरिटी पर्पस। इनकी अपनी कोई फौज नहीं है, मतलब अलामती सी फौज है, कोई तगड़ी फौज नहीं है, जैसे ईरान है, जैसे टर्की, और उसके बाद तीसरी बड़ी फौज जो मिडिल ईस्ट में है वो मिस्र की है। तो इनकी अलामती सी फौज है, बिलियंस ऑफ डॉलर्स अमेरिका को देते हैं और अमेरिका के बहुत सारे काम भी निपटाते हैं। किस लिए? कि ये मुल्क महफूज रहे, बाकी जो होता है होता रहे, ये मुल्क जब महफूज रहे। आज वहीं पर और सेंटकॉम का ऑफिस वहां पर है, सिर्फ अड्डा नहीं, एक है फौजी अड्डे, सेंटकॉम का ऑफिस कतर में है, वहां पर इजराइल अटैक कर रहा है। तो वो अमेरिका यहां पर किस लिए बैठा हुआ है? मैंने आपको बताया ना, ये टर्निंग पॉइंट वाकया, ये अमेरिका की बहुत बड़ी गलती है जो उन्होंने ये किया। अभी इजराइल ने कहा कि इसमें ये सिर्फ हमने किया, अमेरिकन को नहीं बताया। अभी अमेरिकन के जो रीजनल ये कमांडर्स हैं उनका भी स्टेटमेंट आ रहा है कि हमें तो पता ही नहीं था। अच्छा, ये मजाक कौन मानेगा? ये कतरीज मानेंगे, ये सऊदीज और यूएई के जो लोग हैं, अभी यूएई का भी जो रद्द-ए-अमल आया है, कोई मानेगा इस मजाक को कि अमेरिका को पता नहीं था? इजरायली नेतन्याहू जो एक कदम नहीं उठा सकता, वो कतर के ऊपर अटैक कर देगा और अमेरिका से पूछेगा नहीं और ट्रंप से पूछेगा नहीं, ठीक है। ये पॉसिबल है? ये पॉसिबल हो ही नहीं सकता है। और दूसरी बात यह है कि सेंटकॉम बिलियंस ऑफ डॉलर्स लेता है कतर से, और अभी जब ट्रंप आया हुआ था 10 बिलियन डॉलर्स कतर ने फिर कहे कि हम एक बेस के ऊपर उसको अपग्रेड करेंगे। तो ये जो एयर डिफेंस वो लगाकर बैठे हुए हैं, ये जो रडार्स वो लगाकर बैठे हुए हैं, तो उनको पता ही नहीं है कि ड्रोन्स आ रहे हैं, धमाके हो गए कैपिटल में, उनके लिए कोई अर्ली वार्निंग्स ही नहीं है। यानी सेंटकॉम का फिर मकसद क्या है कि वो इंटेलिजेंस भी नहीं हासिल कर सकी और हमला भी इत्तेहादी कर रहा है, वो इंटेलिजेंस भी हासिल नहीं कर सकी कि कतर के ऊपर हमला होने जा रहा है। इजराइल इतनी बड़ी प्लानिंग कर रहा है। और आप जरा नोट करें, अभी सेंटकॉम का कमांडर 48-72 घंटे पहले इजराइल से होकर आ रहा है, और हमने आपको बताया था कि ये नई प्लानिंग कर रहे हैं। सेंटकॉम का कमांडर 72 घंटे पहले इजराइल से होकर आ रहा है और उसी कतर के ऊपर अटैक हो गया। तो इनको ना इंटेलिजेंस मिली, ना इनके अर्ली वार्निंग सिस्टम्स ने काम किया, ना इनके एयर डिफेंस ने काम किया। वो हैं किस काम के अगर वो कतर के ऊपर हमला नहीं रुकवा सकते? और मैं बताऊं, ये जो खलीजी रियासतें हैं ना, ये पटाखा चलना भी अफोर्ड नहीं कर सकते। आपने सुना है यूएई में कोई बड़ा वाकया हो गया हो, कोई बड़ा? ये जो यूएई है और कतर है और जो सऊदी अरेबिया है और बाकी ये तीन मेनली, और बाकी जो खलीजी रियासतें हैं, ये किस चीज के ऊपर चल रही? इनका बहुत बड़ी जो चीज है वो इनकी सिक्योरिटी है। ना इन मुल्कों के ऊपर कोई आप क्राइम रेट उनका जाकर देखें, इवन जो बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं और इवन बहुत सारे सेलिब्रिटीज भी हैं एशिया के और बाकी, वो यूरोप को, कनाडा को, अमेरिका को छोड़कर यहां पर खलीजी रियासतों में शिफ्ट हो रहे हैं। वजह क्या है? सिक्योरिटी। सिक्योरिटी है तो बाकी सारी चीजें चल रही हैं, इन्वेस्टमेंट्स हो रही हैं, ये सारी तरक्की आपको नजर आ रही है। तो क्राइम, सिक्योरिटी, ये मिसाली है यहां पर। तो ये रियासतें अफोर्ड ही नहीं कर सकती हैं कि इनके दारुल हुकूमत जब धमाकों से गूंज उठे, ये अफोर्ड ही नहीं, ये चल ही नहीं सकते हैं ना भाई, ये मामला चल ही नहीं सकता है। इसलिए वो अड्डे देकर बैठे हुए हैं, इसलिए वो बिलियंस ऑफ डॉलर्स देते हैं। तो अगर वो बचा ही नहीं सकता कतर को, तो फिर करना क्या है? उस अमेरिका का क्या करना है? और अमेरिका के लिए वक्त साबित करेगा कि ये उसकी बहुत बड़ी मिस्टेक थी जो उसने कतर के ऊपर हमला करवाया। ये उसकी बहुत बड़ी मिस्टेक थी, क्योंकि जो अमेरिकी सवाल है वो इससे तेज होगा, उससे कम नहीं होगा। ये उनकी कोई ताकत का मुजाहरा नहीं। और मैं आपको बताऊं, ये वन ऑफ द सेल्फ डिफीटिंग अटैक है, जो ये इजराइल के सेल्फ डिफीट का मुजाहरा है कि वो इस तरह की हरकतों के ऊपर उतर आए। एक वो मुल्क जो मेडिएटर है, उसकी कोई प्रॉपर फौज भी नहीं है, जहां पर अमेरिका बैठा हुआ है और वहां पर पॉलिटिकल लीडरशिप को निशाना बना रहा है। ये सेल्फ डिफीटिंग है। और आपको पता है, हर 2 महीने बाद इजराइल को कोई ऐसी हेडलाइन क्रिएट करनी होती है जिसमें वो अपनी हैबत का तासुर दे सके कि उसने ये कर दिया, उसने वो। ये कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। ये जितने जो इजराइल की सोफिस्टिकेटेड पावर है, तो वो गजा में कुछ अचीव नहीं कर सका। अब कतर में चला हुआ है सियासी रहनुमाओं को निशाना बनाने के लिए, ठीक है ना। तो वक्त साबित करेगा कि अमेरिका ने जो करवाया। देखिए, चाइना बैठा हुआ है, रशिया बैठा हुआ है, अभी कतर जो अरब लीडरशिप है उसने जाना है मॉस्को, तो वहां से उन ऑफर्स आ रही हैं कि भाई हम सिक्योरिटी संभालते हैं, हम मामलात को देखते हैं, ठीक है ना। तो अमेरिका जब हमले करवा रहा है, अच्छा जी सद्दाम हुसैन बुरा था, अच्छा जी बशार अल असद बहुत ही बुरा था, अच्छा जी कजाफी भी बहुत बुरा था, फलां मुल्क की ये गलती थी, सोमालिया सूडान में ये था, तो कतर की क्या गलती है मुझे बताएं? कतर ने क्या किया है? तो दिस इज नॉट एन इवेंट, दिस इज टर्निंग पॉइंट, जो सारा कुछ अपने साथ बहाकर लेकर जाएगा, सारा कुछ अपने साथ बहाकर लेकर जाएगा। और
آج سے کوئی 2 ماہ قبل ہم نے فورن پالیسی کا ایک آرٹیکل آپ کے سامنے رکھا تھا ایران وار کے بعد جون کے آخر میں. اس میں لکھا گیا تھا, فورن پالیسی نے یہ لکھا کہ یہ جو خلیجی ریاستیں ہیں یہ اس وقت سب سے زیادہ, جون کی ہم بات کر رہے ہیں, سب سے زیادہ خطرہ محسوس کر رہی ہیں اسرائیل سے. خلیجی ریاستیں کیوں؟ کیونکہ ایران کو وہ کیوں چاہتے ہیں ایران کے خلاف کہ بھئی ایران سے ہمیں خطرہ, یہ کبھی بھی اٹیک کر سکتا ہے. تو اصل میں خطرہ کس سے؟ اسرائیل سے. یہ اب ان کو سمجھ آ رہی ہے کہ اسرائیل ایک ان چیکڈ, ان ریسٹرکٹڈ پاور ہے جو کسی بھی ملک کے اوپر اٹیک کر سکتی ہے, اس کو کوئی پوچھے گا نہیں, کیونکہ وہ جینوسائیڈ کر چکا ہے, اس کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. اٹس مین کہ وہ کسی بھی ملک کو کسی بھی وقت نشانہ بنا سکتا ہے کسی بھی جواز کے ساتھ. یہ جون کی بات ہے ایران پر حملے کے بعد. تو اب وہ چیز ثابت ہو چکی ہے. اب یہ فلسطینیوں کی جنگ نہیں ہے, اب یہ قطریز کی جنگ ہے, یہ عربوں کی جنگ ہے, یہ خلیجی ریاستوں کی اپنی سلامتی کی جنگ ہے. وہ خاموش بیٹھ ہی نہیں سکتے ہیں, ان کے ملک کے اوپر حملہ ہو چکا ہے. وہ کریں گے کیا, یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے, اس کے اوپر ہزار ہم بات کرتے رہیں گے. کیونکہ قطر کو بھی کیوں نشانہ بنایا گیا؟ یہ جو حماس کی لیڈرشپ ہے یہ تو مصر بھی جاتی ہے, یہ تو ترکی بھی جاتی ہے. ابھی 48 گھنٹے پہلے خلیل الحیا جو ہیں وہ کائرو میں تھے, تو وہ تو زیادہ قریب ہے, اسرائیل وہاں بھی نشانہ بنا سکتا تھا. وہاں نشانہ کیوں نہیں بنایا گیا؟ قطر میں کیوں بنایا گیا؟ اس کی بھی ایک پیچھے پوری سائنس ہے. چونکہ ترکی کی فوج طاقتور ہے, وہ جوابی اٹیک کر سکتے ہیں. مصر کی فوج طاقتور ہے, وہ جوابی اٹیک کر سکتے ہیں, اور مصر کے ساتھ معاہدے بھی ٹوٹ جائیں گے. قطر جو ہے, قطر کیا جواب دے گا؟ اصولاً تو امریکہ کو آگے سے جواب دینا چاہیے. بھئی امریکہ کو اس لیے بٹھایا ہوا نا, امریکہ کیا کرنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے؟ نہ وہ پہلے کوئی وارننگ دے سکا, نہ کوئی جوابی معاملہ وہ کر پا رہا ہے, اس کا ایئر ڈیفنس کدھر گیا؟ تو بیٹھا ہوا کس لیے ہے؟ تو اصولاً تو امریکہ کو جواب دینا چاہیے. تو قطر جواب نہیں دے سکتا, اس کے پاس نہ وہ ٹیکنالوجی ہے, نہ وہ ملٹری ہے, نہ وہ پاور ہے. اس لیے وہ امریکہ کو جیسے آپ ہائر کر لیتے ہیں نا, سیکورٹی ہائر کر لیتے ہیں, تو انہوں نے سیکورٹی ہائر کی ہوئی ہے, وہ آج بالکل فیل ہو چکا ہے. دیکھیں ایران برا ہے نا بھائی, ایران کے اوپر حملہ کرنا ہے, تو قطر تو اچھا ہے نا, ڈیفینیٹلی ہے بھی اچھا, ان کا کردار بہت رہا ہے سیز فائر کے لیے. تو یہ تو فرق تھا جس کو اب اسرائیل اور امریکہ نے خود ہی مٹا دیا ہے, جو انہوں نے خود ہی بنایا تھا, جس کی بنیاد پر اڈے قائم ہوئے, جس کی بنیاد پر ابراہم اکارڈ ہوا, وہ تو سارا یہی فرق تھا کہ یہ اچھے ہیں وہ برا ہے. تو اب ایران پر بھی حملہ ہونا ہے, قطر پر بھی حملہ ہونا ہے, تو اچھا برا والا معاملہ تو ختم ہو گیا. اس لیے ان ملکوں کو اب بہت زیادہ یہ سمجھ آئے گی, اور یہ بھی سمجھ آئے گی کہ سائلنس جو ہے وہ کسی کام کی نہیں ہے, وہ کسی کو کوئی سولوشن نہیں دے سکے گی, وہ کسی کے لیے امن سلامتی نہیں لے کر آ سکے گی. اور یہ جتنا اس ریالٹی سے بھاگ لیں, یہ جتنا اپنے آنکھیں اور کان بند کر لیں کہ اسرائیل کے ساتھ ہم نے امن کرنا ہے, وہ اس ریالٹی سے پیچھا نہیں چھڑا سکتے کہ ان کو اسرائیل سے لڑنا ہی لڑنا ہے. ان کو ملٹریلی طاقت کے ساتھ, ڈیفرنٹ ٹولز کے ساتھ اسرائیل کا سامنا کرنا ہے. ضروری نہیں کہ براہ راست فوجیں چڑھ دوڑیں, لیکن موجودہ جو پالیسی ہے کہ الٹا حزب اللہ کو بھی ڈسارم کر دینا ہے, تو یہ پالیسی نہیں چل سکتی ہے. آپ مجھے بتائیں حزب اللہ کا نیریٹو اور مضبوط ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ جو قطر کو نہیں بخش رہے وہ لیبنان کو بخشیں گے, وہ بیروت کو بخشیں گے. جو دوحہ کو نہیں بخش رہے, آپ یہ امیجن کر لیں, سب فارغ ہو گیا نا, سب فارغ ہو چکا ہے, کوئی اصول ہی نہیں ہے, کوئی ضابطہ ہی نہیں ہے. اور یہ بالکل ایک گینگسٹر سٹائل ہے, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کوئی پراپر کنٹری ایسا کر ہی نہیں سکتا. یہ صرف ایک پاگل ڈاگ ہی کر سکتا ہے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ یہ تو مطلب کسی اصول میں ہے ہی نہیں نا, یہ تو کسی کتاب میں ہے ہی نہیں کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے. تو اسرائیل جو ہے وہ سب کی سلامتی کے لیے اس وقت خطرہ ہے. عربز نے سنسیئر کوشش کی ان کے ساتھ, لیکن اب اس کا نتیجہ آ چکا ہے. عربز وانٹ پیس ود اسرائیل, بٹ اسرائیل ڈو ناٹ وانٹ پیس ود اینی ون. تو یہ بات جو ہے وہ ان کو سمجھ آ جانی چاہیے. اور اچانک امریکہ نے کہنا شروع کر دیا ہم اس میں نہیں ہے, ہم اس میں نہیں ہے, تو وہ بھی ان کو سوچنا ہے کہ یہ مڈل ایسٹ کے مالک ہو کہ امریکہ اس میں ہے یا نہیں ہے. ڈیفینیٹلی وہ ان سے سوال اور جواب کریں اگر وہ کر سکتے ہیں تو. لیکن ایک ڈیگریڈ کیا گیا ہے قطر کو, اس حملے کے ساتھ ان کو ڈیگریڈ بھی کیا گیا ہے, ان کو انسلٹ بھی کیا گیا ہے کہ ان کے ملک کو براہ راست, یعنی یہ قطر کو خاص کر نشانہ بنایا گیا ہے, مصر اور ترکی کو نہیں, کہ بھئی یہ تو ہیں ہی کمزور, یہ کیا کر لیں گے. اب یہ کیا ایران کو کہیں گے کہ اس کے جواب میں حملہ کرو, یہ مصر کو کہیں گے کہ جواب میں حملہ کرو. تو ان کو ہنگامی اجلاس بلانا چاہیے, ان کو ہنگامی طور پر ابراہم اکارڈ توڑ دینا چاہیے. مصر اور جارڈن کو ہنگامی طور پر تمام معاہدے اسرائیل کے ساتھ توڑ دینے چاہیے, ملٹری ایسکلیشن کی طرف جانا چاہیے. اور آج ہم یہ کھل کر یہ بات کر رہے ہیں کہ ان کو ملٹری ایسکلیشن کی طرف جانا چاہیے. اچھا, اس میں اسرائیل کی ایک اور سائنس بھی ہے, اور وہ یہ ہے کہ ایک تو اندرونی کیوس سے یہ بچانے کے لیے نا اس طرح کے حملے کرتے ہیں, اساسینیشنز کرتے ہیں, ایک بڑی ہیڈ لائن کریٹ کرنا, اندرونی کیوس کو ذرا سائڈ پہ رکھنا, ہیبت کریٹ کرنا. لیکن ایک اور سائنس بھی ہے, وہ یہ ہے کہ چونکہ یہاں پر سیز فائر ڈسکس ہو رہا تھا, تو اس سیز فائر کو بھی ڈیریل کرنا یہ ایٹ دا سیم ٹائم ہے. تو ان کو جو ہے وہ ہنگامی اجلاس بلا کر ان کے ساتھ معاہدے توڑ دینے چاہیے اور اپنی فوجوں کو تیار کریں. اس کے سوا ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. اگر یہ اب بھی خاموشی برت رہتے ہیں, اب سب سے اگلا بڑا سوال تو یہ کہ اگر اب کیا کریں گے آگے, واٹس نیکسٹ, کیا جواب دیں گے؟ ظاہر میں نے بتایا قطر جواب نہیں دے سکتا, اس لیے اس کو نشانہ بنایا گیا. لیکن ضروری نہیں ہے کہ میزائل فائر کر کے ہی جواب دیا جائے, اور بھی طریقے ہیں. ابراہم اکارڈ پہلے توڑا جائے, اس کے بعد مصر اور جارڈن امن معاہدے ان کے ساتھ توڑیں, یہ ایک جواب ہے, یہ بہت بڑا جواب ہے. تو ان کو یہ کرنا چاہیے, سارے بیٹھیں اور ایک پالیسی اسرائیل کے حوالے سے تشکیل دیں, جو ان کی پہلے والی پالیسی ہے اس کے اوپر کانٹا لگائیں,
اور اس بات کو سمجھیں کہ پیس تھرو سرنڈر کبھی مڈل ایسٹ کے اندر نہیں ہو سکتا. اور اسرائیل ایک ایسا ریاست ہے جس کے بارے میں قذافی کہہ کر گئے تھے, ان کو سمجھ نہیں آئی. انہوں نے کہا تھا مصر جو فلسطین ہے وہ ہماری فرنٹ لائن اسٹیٹ ہے, اگر فلسطینیوں کے بعد یہ سب کی طرف آئیں گے. ٹھیک ہے, تو آج ان کو بیٹھ کر یہ کم سے کم یہ کرنا چاہیے. اور یو ای کا بھی رد عمل سامنے آ رہا ہے, یو ای نے بھی یہی بات کی ہے کہ ہم سب کی سیکورٹی ایک جیسی ہے اور اب ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. اور اسرائیلی آکوپیشن نے اٹیک کیا ہے حماس نیگوشیٹر ان قطر بامز دوحہ. اور اس میں آپ دیکھیے کہ یو ایس کا یہ پرپوزل وہ ڈسکس کر رہے تھے. اس کا مطلب یہ ہے, آپ دیکھیں نا حماس کے لیڈر جو ہے وہ براہ راست امریکنز کے ساتھ بھی مل رہے تھے, تو ان کو پتا تھا یہ کہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. وہاں پر جب انہوں نے اٹیک کیا, یو ایس ڈکلائنز ٹو کمنٹ آن دوحہ اٹیک, وہ آگے سے کوئی کمنٹ ہی نہیں کر رہے ہیں. وائٹ ہاؤس جو ہے وہ کمنٹ ہی کچھ نہیں کر رہا ہے. اور اسرائیل لانچز انپریسیڈنٹڈ اسٹرائک ود امپونٹی ڈیورنگ سیز فائر ٹاکس. اسرائیلی اپوزیشن لیڈر کالز اٹیک ایکسیپشنل آپریشن. اب دیکھنا یہ اپوزیشن لیڈر سب سے زیادہ نتنیاہو پر تنقید کر رہا ہے, تو اب وہ واہ واہ کر رہا ہے. یہ اندرونی فیکٹر بھی بڑا انپورٹنٹ ہے کہ جب وہ باہر اس طرح کا کوئی حملہ کرتا ہے تو اندر سے بہت زیادہ شاباشی ملتی ہے. اسرائیلی فائنانس منسٹر نے کہا ہے کہ دوحہ اٹیک جو ہے وہ بہترین فیصلہ. کن طاقتوں سے مڈل ایسٹ کے مالک کو سامنا ہے؟ سب سے پہلے قطر کے سپورٹ میں کون آیا؟ سب سے پہلے ایران. ایران کالز اسرائیلی اسٹرائک ان دوحہ وائلیشن آف دی انٹرنیشنل لا. پوری طرح سے انہوں نے کہا ہم قطر کے ساتھ کھڑے ہیں. سب سے پہلا ریئیکشن ایران سے آیا ہے, اس کے بعد باقی ملکوں سے آ رہا ہے. ٹارگیٹڈ حماس ڈیلیگیشن واز ڈسکسنگ ٹرمپ پرپوزل. آپ ذرا اندازہ کریں, ایران کی لیڈرشپ امریکن کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی, ایران کے اوپر حملہ ہو گیا. حماس کی لیڈرشپ امریکن کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے, حماس کے اوپر حملہ ہو گیا. تو یہ دنیا کو نا انہوں نے بہت زیادہ نقصان پہنچا دیا ہے, آلریڈی بہت پہنچا دیا, اور اس طرح کے حملے اور پہنچا رہے ہیں. ڈپلومیسی جو ہے نا, یہ جب اس کے ساتھ دھوکہ کیا جائے نا, جب اس کی کوئی قدر و قیمت نہ رہے, بات کی کوئی قدر و قیمت نہ رہے, آپ اندازہ نہیں کر سکتے یہ دنیا کے لیے کتنا خوفناک ٹائم ہے. دنیا میں بڑے بڑے کرائسس, بڑی بڑی جنگوں کے وقت بھی یہ رہا ہے کہ بھائی جب بات چیت ہو رہی ہے تو اس کے معنی ہے کہ بھائی بات ہو گئی ہے. تو یہاں پر صرف جہاں پر ڈسکس ہو رہا ہے, امریکن کا پروپوزل ڈسکس ہو رہا ہے, اس کے اوپر حملہ کرنا, یہ انہوں نے یعنی جو اصول توڑ دیا نا, اصول توڑ دیں. وہ رشیا بھی تو ہے نا, اس کو نہیں پتا زیلنسکی کہاں پر پھرتا ہے. تو یہ ایسی دنیا نہیں چلتی ہے, تو اس لیے یہ سب کے لیے خطرہ ہے. سعودی عربیہ وارنز آف گریو کانسیکوینسز فرام اسرائیلز پرسسٹنس ان کرمنل ٹرانسگریشن. کانسیکوینسز جو وہ آنے والے ہیں, یہ آج سعودی عربیہ کی اسٹیٹمنٹ ہے. خلیجی ریاستوں کے پاس تو پھر بچا کیا ہے؟ ان کے کیپٹلز ہٹ ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو ان کے پاس کیا بچ گیا آپ مجھے بتائیں؟ عراق گیا, شام گیا, لیبیا گیا, صومالیہ سوڈان گیا, یمن کے اوپر حملے, ادھر جو ہے وہ لیبنان کے اوپر حملے, ایران کے اوپر حملہ, اب خلیجی ریاست اور ترکی کو دھمکیاں لگا رہے ہیں. اب یہ یو ای کا جو اسٹیٹمنٹ آیا ہے, سیکورٹی آف دا گلف اسٹیٹ ان ڈیویزیبل آفٹر اٹیک آن قطر. ہم پوری طرح ساتھ کھڑے ہیں, اور سیکورٹی آف دا عرب اسٹیٹ جو ہے وہ ناقابل تقسیم ہے. پوری سولیڈرٹی جو ہم کرتے ہیں اس اگریشن کے جواب میں, یعنی کہ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہونا ہے, الگ الگ نہیں. سب کی سیکورٹی ایک ہے. اگر ایک خلیجی ریاست پر حملہ ہوا ہے تو سمجھے سب کے اوپر حملہ ہوا ہے. یہ یو ای کا اسٹیٹمنٹ ہے. اور اسرائیل از انگیجنگ ان گینگسٹر بیہیویئر. ایریا ٹارگیٹڈ ان دوحہ از فل آف ریزیڈینشل یونٹس. اور مروان بشرا جو کہ الجزیرہ کے اینالسٹ ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ آئی ڈو ناٹ تھنک کہ یہ پاسبل ہے کہ امریکن گرین لائٹ کے بغیر اسرائیل نے حملہ کیا ہو. سو مینی اسپیکٹ اس کے ہیں, ہم نے بہت سارے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے. اس وقت بھرمار ہے خبروں کی, اور آگے کیا ہوگا, کیسے معاملات چلیں گے, لیکن میں نے آپ کے سامنے پہلے جو باتیں رکھی ہیں, آج بھی اس حملے کے بعد بھی نتیجہ وہی ہے جو ہم پہلے سے ڈسکرائب کر رہے ہیں. اور اسرائیل کو جس طرح سے جس اپروچ کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں, باقی بھی ہیں جو آج سیز فائر ہوا, کل ہوا, پرسوں ہوا, اور ڈفرینٹ انداز میں دیکھتے ہیں, لیکن ریئلسٹک اپروچ یہی ہے. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا, ہم نے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.